पंजाब एक बड़ा भाई है और बाकी छोटे भाई हैं, और मेरे ख्याल में राना साहब बड़े भाई अगर कुछ जुल्म ना करे तो छोटे भाई रोएंगे नहीं। कोई ऐसे खुदा के लिए कोई नहीं रोता, खुदा के लिए कोई नहीं चीखता। लेकिन ये जो बड़े भाई ने जो किरदार 14 अगस्त 1947 से शुरू किया है और अभी तक अदा कर रहे हैं, और बदकिस्मती में वो बड़ा भाई अगर किस पार्टी से भी हो, वो पीटीआई का हो या मुस्लिम लीग का हो, लेकिन अगर पंजाब का हो तो उनके मंसूबे एक ही होते हैं, बलूचिस्तान के लिए, पुख्तनख्वा के लिए, सिंध के लिए। ये नहीं कि मैं ये बहस को बहस बढ़ाना चाह रहा हूँ, लेकिन पंजाब के किरदार पे अगर मैं बात करना चाहूँ कि पंजाब ने क्या किया है, क्या भाईचारे किए हैं और सिंधी को कितना करिए, ये तो ज़बरदस्ती की निकाह है। अल्लाह खैर करे, पता नहीं कब तक चलेगी, देखेंगे। लेकिन जो किरदार है उसमें हर कोई घुस जाता है। अब जब हम गिला करते हैं, उधर से हमें जवाब मिलता है कि पंजाब के बारे में कोई गलत बात नहीं सुनूंगी, पंजाब के बारे में, पंजाबी के बारे में कोई गलत। हम भाई नहीं करना चाहते, हमारे भाई हैं, ये सारे पंजाबी हमारे भाई हैं। लेकिन खुदा कसम, अपने भाई भी अपने बच्चों का हक खाए तो खिलाफ बोलेंगे। तारीख शुरू करें, फिर बहुत मसाइल उठेंगे। खैर, पानी की बात हुई, अवामी नेशनल पार्टी और मी एज द चेयरमैन अवामी नेशनल पार्टी, द प्रेसिडेंट अवामी नेशनल पार्टी, छोटे सूबों के तमाम तर हुकूक के साथ उतने ही खड़े हैं जितने 18वीं आईनी तरमीम के अंदर रहते हुए हम सब एक दूसरे के साथ खड़े थे। अब सर, हम एक साथ भी थे। एक दौर था, तारड़ साहब, उसको पीडीएम बोला जाता था, जिस पीडीएम से फिर हम और पीपल्स पार्टी को निकाल दिया गया। याददाश्त के छोटी छोटी मेमोरीज होती हैं, वो निकाहें जो फिर टूटेंगी तो फिर बात होगी। उस दौर में हम आपके मुंह से बड़े अच्छे नारे सुनते थे, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। आज वो पहला वाला वाव मुकम्मल बे में बदल चुका है, मुकम्मल, और इतना बदल चुका है कि आज उस बे की खिदमत करने में बाकायदा एक सियासी रजिस्टर्ड पार्टी आइन की मुखालिफत कर रही है। कल को आप बोलोगे कि एक जोरावरा के उसने आइन की मुखालिफत की है, हमारे साथ खड़े हो जाओ। आज आप उन कुर्सियों में बैठ के आइन की मुखालिफत कर रहे हो। क्या 18वीं आईनी तरमीम पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग के दस्तखत है नहीं है? क्या वो इतना बड़ा मुआहिदा जो तमाम तर पाकिस्तान की जमातों के माबैन हुआ, जब तीसरी और चौथी वज़ारत उज़्मा की लालच थी और उन कागजात पे दस्तखत कर दिया, आज उन कागजात से मुंह कैसे फेर रहे हो? आज पुख्तनख्वा को बिजली का हक क्यों नहीं मिल रहा? आज मुझे बताया जाए आखिरी दफा एनएफसी अवार्ड कब हुआ है, अगर पता हो कि एनएफसी अवार्ड क्या होता है, और मुझे पता है कि एनएफसी अवार्ड क्यों नहीं हो रहा। मैडम चेयर, इवन यू नो द गुड रीजन कि वो एनएफसी अवार्ड क्यों नहीं हो रहा। और अब हमने सुना है एक ड्रामाबाज एनएफसी अवार्ड होने वाला है, जिसमें पहले से बताया जा रहा है कि वो फिगर्स डब्ड होंगे। कल को आप बोलोगे कि आइन सल्ब हुआ है, फिर आपके साथ कौन खड़ा होगा? जिन लोगों को आप एक दफा धोखा दे चुके हो। ये मौलाना साहब हमारे साथ बैठे हैं, मैं हूं, ये हमारे साथ बैठे काफलीग वाले हैं। इस तरह और हमने आपके वो जज्बे देखे थे, वोट को इज्जत दो। हम तो समझे कि भाई इनकलाब आ गया, अब भाई जमहूरियत हावी होगी, और पंजाब में हिम्मत आ गई जमहूरियत को हावी करने की। पता नहीं था कि जब आईना देखेंगे तो हाफिज ही हाफिज होगा। आज किस हैसियत से हमारा चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ बाहर घूम रहे और ब्रीफ केस में व्हाट जोक, ये मजाक था। वो तस्वीर जिसने भी देखी, कौन सा चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ब्रीफ केस में रेयर अर्थ मिनरल लेके जाएगा, और वो मुझे एक बेहतरीन ब्रांड स्टोर लग रहा था, जिसमें एक मैनेजर खड़ा बड़ा खुशी खुशी देख रहा था, एक दुकानदार बायर को कह रहे कि आ जाओ मेरे पास बड़ी अच्छी चीजें, ये खरीद लो। किस मुआहदे के तहत, किस कानून के तहत, किस आइन के तहत? ये तो डिक्टेटरशिप है। दिस इज सॉरी टू से नॉट डेमोक्रेसी। The Minister of the Law Affairs is sitting there. क्या पार्लियामान की कोई अहमियत है कि नहीं है? आज तो आपको और सऊदी अरब का मुआहिदा हो गया, दुनिया को दिखा रहे हो, दोनों का मुआहिदा कराया गया है, क्योंकि वी नो कि पाकिस्तान के थ्रेट्स और सऊदी अरब के थ्रेट्स कहां से पुल हो रहे हैं। क्या एक होशियार आदमी ये जो 20 नुकाती पॉइंट आज आया है, बातों से बातें निकल रही हैं,
یہ جو 20 نکاتی پوائنٹ اور جس میں بولا گیا ہے ٹرمپ نے کہ یہ ہمارے ساتھ پاکستان والوں نے مانا ہے، یہ کس پاکستان نے مانا ہے؟ I as a senator don't know it. یہ میرے سینیٹر دوست بیٹھے ہیں، کوئی بتا دے کہ یہ 20 نکات جو پاکستان جا کے مان چکا ہے، کسی کے ساتھ کوئی مشورہ ہوا ہے، یہ حکومت والے بتا دے، طارق صاحب بیٹھے، انفیکٹ وہ بتا دے میرے خیال میں، I'm sorry to say لیکن the facts are a bit different. تو I request the government کہ the prime minister اور چیف جب بھی واپس آئے ایک جوائنٹ سیشن ہونا چاہیے، اور یہ جو اتنا بڑا سودا ہو رہا ہے، اس سودے پہ جو سوداگر ہے، اور ہمیں پتہ ہے کون بنا ہوا ہے آج کل سوداگر، وہ پارلیمان کے سامنے پیش ہو اور وہ پارلیمان کو بتائے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ ایک خطرناک طرف جا رہا ہے ملک، کیونکہ ان 20 نکاتی نقطوں پہ تو عمل ہو جائے گا، میں اچھے تارے دکھائے گئے ہیں کہ فلسطین کو مان لیا جائے گا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حماس کو ختم کرنے کے لیے کوئی اور راستہ نہیں بچا، تو یہ ایک ڈرامہ کھولا گیا ہے۔ اور اس 20 نکاتی پوائنٹ کے بعد فوراً میری یہ بات یاد رکھے کہ آپ کے ملک والے یہ بھی شاید مان چکے ہوں، سعودی عرب بھی، کہ جو ابراہیم اکارڈ تھا کہ بھئی اب اسرائیل کو تسلیم کرو اور اب سب چلے۔ یاد رکھو میری یہ بات۔ اور پھر جو زہر ریاست پاکستان نے پچھلے 70 سال سے اسرائیل کے خلاف اپنے شہریوں کے اندر، دماغ میں اور دل میں گھسا چکے ہیں، اس زہر کا کیا کرو گے؟ اتنا آسان ہے کہ بھئی فیلڈ مارشل کو 4 تارے والے نہیں 6 تارے والے بھی ہو، لیکن جو ادھر ماحول بنایا گیا ہے یہاں پہ اسرائیل کو تسلیم کرنا آسان نہیں ہوگا۔ تو پھر یاد رکھیں یہ ایوان کہ اس دن یہ جو ابھی جس کی تعریفیں ہو رہی ہیں، وہ چیف ہو یا وزیر اعظم ہو، اس دن ان کی یہ حالت ہوگی جو آج مودی کی ہو رہی ہے۔ میں میڈم چیئر سمجھتا ہوں کہ SIFC ایک غیر آئینی ادارہ ہے، اور یہ گورنمنٹ یا لا منسٹر مجھے بتا دے کہ آیا 18th امینڈمنٹ کے بعد SIFC کی حیثیت آئینی ہے یا غیر آئینی ہے؟ مجھے پرویز انکل بتا دے کہ 18th امینڈمنٹ کے بعد آیا SIFC ایک دفعہ پھر فائنینشلی 1 یونٹ کی طرف پاکستان کو لے کر جا رہے ہیں یا نہیں؟ آپ کے تمام تر فیصلے ایک ہی جگہ ہو رہے ہیں۔ آپ کی پنجاب کے ایگریکلچر پالیسی وہی SIFC بنا رہا ہے، آپ کا جو بنگ پالیسی بنایا اس کا کمیشن وہی SIFC کو ملا ہوا ہے، ریئر ارتھ منرلز وہی SIFC ڈیل کر رہے ہیں۔ آیا 18th امینڈمنٹ کے بعد یہ عمل غیر آئینی ہے یا غیر آئینی نہیں ہے؟ میں بار بار یہ کہہ چکا ہوں۔ اس کے بعد اب ایک اور میرا پارٹی کا بندہ باجوڑ میں ٹارگٹ ہوا، اس کو شہید کیا گیا۔ یہ حکومت ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ ان کو میں نے ایک ریکویسٹ کی کہ خدا را مولانا خانزیب شہید کے واقعے پہ ایک لیٹر ان کا حکومت کا ہے، انہوں نے جوڈیشری کو لکھنا ہے، چیف جسٹس کے، کہ اس واقعے پہ ایک جوڈیشل انکوائری کمیشن بنایا جائے۔ مجھے بتائیں یہ حکومت کیا ملوث ہو اس سب میں؟ سینیٹر صاحب میں اگر ملوث نہیں آپ ہو کنکلوڈ کریں، میں ان کو جواب، میں بار یہ بات کر چکا ہوں، جواب کا موقع میڈم دے دیں۔ اب آپ میری کنکلوڈ کریں۔ انشاءاللہ سب باتیں پبلک انٹرسٹ کی ہوں گی۔ خیر ہے، تیرا کا واقعہ ہوا، مجھے 2 منٹ دے دو، مجھے 2 منٹ دے دو۔ تیرا کا واقعہ ہوا جی، تیرا پہ الگ بات کر لیجئے گا، اتنا پورشن ہو کے This is a matter of public interest and I have to speak about it. پلیز ریز اٹ سیپریٹلی۔ اب ان کو جواب کا Let me, these all are، یہ سب اگر میڈم میرے ریئر ارتھ منرلز کے بریف کیس اور تیرا کا انسیڈنٹ ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے۔ سینیٹر صاحب سے صرف یہ گزارش کروں گا کہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ عوام تک جانی چاہیے، اور اس ایوان کے توسط سے مجھے وہ جواب دے لینے دیں جو آپ جواب دینے دیں۔ آپ بھی ادھر ہیں، ہم بھی ادھر ہیں۔ آپ 13 منٹ 2 منٹ مجھے بات، اس سے پہلے سینیٹر صاحب اور کوئی نہیں بولا اتنا لمبا۔ کیوں تیرا پہ نہیں بولنے دے رہے؟ نہیں، آپ پھر ایک ایشو پہ رہے ہیں، ایک ایشو پہ رہے ہیں، آپ بول لیجئے گا تیرا پہ، اس پہ جواب دینے دیں۔ پنجاب میں ہوتا ہے تو پوری کاروائی بند ہوتی ہے۔ جواب کا حق دیجئے، بلوچستان میں جواب کا حق دیجئے سینیٹر صاحب۔ بات کا حق نہیں دیجئے۔ تو آپ نے کر لی نا، آپ ہر ایشو نہیں لپیٹ سکتے اس وقت۔ ہاں